अस्सलाम वालेकुम, ये है आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। यूएई ओपेक से बाहर निकल गया है। मशरिक़ वस्ता में इसराइल की छावनी साबित हो रहा है ये मुल्क। क्यों और कैसे? और ओपेक से निकलने के बाद दुनिया भर में तेल की मंडियों पर इसके क्या असरात पड़ेंगे और यूएई के इस फैसले के मुज़मिरात और असरात क्या हैं, आज हमारा मरकज़ी मौज़ू है। हमारा दूसरा मौज़ू है अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में दोबारा झड़पें शुरू हो गई है। ये जो झड़पें शुरू हुई है इसके असरात क्या मुरतब हो सकते हैं और क्या इस हवाले से कोई जुम्बिश हो रही है, ये हमारा दूसरा मौज़ू है। तीसरा मौज़ू होगा पाकिस्तान की सियासत में अपोज़िशन का किरदार। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ रोज़मर्रा के उमूर में अपोज़िशन क्यों नहीं कर पा रही और इमरान खान के मामले में अगर कोई जबर भी है तो आखिर महंगाई के मसले पर आवाज़ उठाने में दुश्वारी क्यों है? क्या महमूद खान अचकज़ई भी इस पूरे खेल में तहरीक इंसाफ के लिए ब्रूटस साबित हो रहे हैं और क्या तहरीक इंसाफ के दीगर कायदीन की तरह तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के रहनुमा भी इस पूरे खेल में कोई और अंदरूनी खाना ज़्यादा पेचीदा खेल का हिस्सा है? ये बुनियादी नुक्ता होगा जिसे हम ज़ेर बहस लाएंगे। पहले मौजू के तौर पर यूएई के फैसले को लेते हैं। ओपेक जो 1960 में कायम हुआ था, 1967 में यूएई जब अभी कायम न हुआ था, अबू ज़हबी के ज़रिए जो है वो इसमें शामिल हुआ। बाद में 4 साल बाद 1971 में जब यूएई का यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ एमिरेट्स का वजूद अमल में आया, तो ये ओपेक का रुकन ही रहा। ओपेक का एक अहम तरीन ये हिस्सा था यूएई, मगर अब यूएई ये फैसला कर रहा है कि वो इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा नहीं होगा। ओपेक कोई मामूली ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये 2016 में चंद ममालिक से जो 13 अहम तरीन ममालिक है उससे बढ़कर 23 ममालिक में तब्दील हो गई थी और ये दुनिया भर में तेल की रसद और उसकी कीमतों का तयन करती है। इसमें जो लीडिंग रोल है वो सऊदी अरब का है। सऊदी अरब सालाना कोई 90 लाख बैरल तेल पैदा करता है, जबकि यूएई 29 लाख बैरल के करीब तेल पैदा करता है। तेल की पैदावार, उसके ढांचे और उसकी कीमत और दुनिया भर की मंडियों में उसकी रसाई से मुताल्लिक जुमला उमूर जो होते हैं वो इसी ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए तय किए जाते हैं और उसमें ज़्यादातर जो ममालिक है वो मशरिक़ वस्ता के हैं और अफ्रीकी ममालिक हैं। सऊदी अरब जिसे एक एज हासिल था इस ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए और उसकी पैदावार भी सबसे ज़्यादा थी, यूएई के साथ पिछले कुछ अरसे से मशरिक़ वस्ता के मुख्तलिफ मामलात में तनाज़े का शिकार है। यूएई के बारे में कहा जा रहा है कि वो इस खित्ते में इस वक्त इसराइल की एक छावनी का किरदार अदा कर रहा है और यूएई के जितने भी मरासिम हैं, जितने भी बैनुल अक़वामी ताल्लुकात हैं, उसका पूरा जो तनाजुर है वो इसराइल के ज़रिए तय होता है। खुद यूएई की जो तरक्की है और इसका जो औज और उरूज है उसके पीछे जो खुफिया हाथ बताए जाते हैं वो उन सेहूनी और यहूदियों के बताए जाते हैं जो इसराइल को बिजनेस मॉडल तस्लीम नहीं करते और उनका ख्याल ये है कि इसराइल एक अस्करी छावनी है, एक अस्करी मॉडल है और उन्हें अपने बिजनेस के लिए एक ऐसी सरजमीन चाहिए जहां उन्हें इस किस्म के खतरात लाक ना हो जो इसराइल की सरजमीन पर हो सकते हैं। चुनाचा यूएई को जो तरक्की दी गई उसके पीछे जो पसे मंजर था, जो तह मंजर था और जो एक बड़ा खेल था वो ये था। अब यूएई आहिस्ता आहिस्ता अपनी कैंचली उतार रहा है, अपने रंग छोड़ रहा है और दुनिया भर में जाहिर हो रहा है, ख़ास तौर पर आलम इस्लाम में जाहिर हो रहा है कि यूएई किस तरह इसराइली मफादात के एक आले के तौर पर बरवकार आ रहा है। यूं भी यूएई के जो ज़्यादातर मरासिम हैं वो अगर देखे जाएँ तो उन ममालिक से हैं जो इसराइल से बेपनाह क़ुर्बत रखते हैं। ईरान के साथ जंग शुरू करने से पहले इसराइल का दौरा करने वाले मोदी यूएई के हुक्मरानों के पसंदीदा रहनुमा है और बेहतरीन ताल्लुकात रखते हैं ये एक दूसरों से। इसी तरह अमरीकी मफादात के साथ
यूएई वो मुल्क है जिसने आखिरी दिनों तक ये कोशिश जारी रखी कि ईरान पर हमले होते रहे और ईरान को बिलाखिर तबाह कर दिया जाए। और यूएई के लोग अब ये ताज्जुब से सोच भी रहे हैं कि ईरान से उनके ताल्लुकात की बहाली दुश्वार तरीन अमल होगा। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि ईरान ने अपने अहदाफ के तौर पर यूएई को लॉक कर लिया है। उधर सऊदी अरब के साथ यूएई के मसाइल ये हैं कि हौसी बागियों के साथ जो मामलात है उनमें यूएई के जो मामलात है या यूएई के जो अहदाफ है वो सऊदी अहदाफ से मुख्तलिफ है और इसराइली अहदाफ से मिलते जुलते हैं। हौसी बागियों के एक ग्रुप को यूएई कंट्रोल करने लगा था इसराइल के कहने पर, और सऊदी अरब इस बात पर बहुत ज़्यादा नाराज़ था। चुनांचे सऊदी अरब और यूएई के दरमियान ये इख्तिलाफात इस कदर बढ़े कि सऊदी अरब ने हौसियों के उस ग्रुप को निशाना बनाया जिसके बारे में कहा जाता है कि वो यूएई से ताउन ले रहा था और मुआवनत हासिल कर रहा था। ये इख्तिलाफात बढ़ते चले गए, ईरान तनाज़े में ये इख्तिलाफात और वाज़ेह हुए और अब यूएई ने ये फैसला किया है कि वो ओपेक का हिस्सा नहीं रहेगा। इसका पहला बज़ाहिर असर ये है कि जब ये ईरान जंग ख़त्म हो रही है और मामलात किसी तरफ अपना रास्ता ले रहे हैं तो समझा ये जा रहा है कि यूएई अपनी तबाही का एक मुतबादिल ढूंढ रहा है और वो तेल की पैदावार और मंडियों में देने के हवाले से किसी कदगन को कबूल करने के बजाय या ओपेक के फैसलों को कबूल करने के बजाय अपने पैदावारी अमल को बढ़ाएगा। और कहा यह जा रहा है कि 29 लाख बैरल तेल पैदा करने वाला यूएई अब ये चाहता है कि वो इसमें 20 से 25 लाख बैरल सालाना मजीद इजाफा करे। बहरहाल इसका जो भी फर्क हो, मंडी को कंट्रोल करने वाले हाथ इसे जिस तरह भी अपनी कारीगरी के साथ जाहिर करना चाहें, लेकिन जो इसके असरात हैं, जो इसके मुज़मरात हैं, वो इंतहाई ख़तरनाक है और पुरपेच है। पहली बात तो ये है कि ओपेक कमज़ोर पड़ जाएगा और ओपेक के दूसरे ममालिक भी ये रास्ता लेने लग सकते हैं। दूसरा इसका जो इम्पैक्ट आएगा वो ये कि सऊदी अरब का जो लीडिंग रोल है वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगा और सऊदी अरब इस ऑर्गेनाइजेशन को अपनी गिरफ्त में मज़ीद रखने के काबिल नहीं रह जाएगा और आहिस्ता आहिस्ता इसके दीगर ममालिक फैसला कुन हैसियत इख्तियार करते जाएंगे या अपना अपना रास्ता लेना शुरू करेंगे। ये फैसला मशरिक़ वुस्ता और तेल की मंडियों को बुनियादी तौर पर तब्दील कर देगा, इसकी जोग्राफियाई हैयत को भी तब्दील कर देगा। और ये बात जो ओपेक के रुकन ममालिक है वो बहुत अच्छी तरह जानते हैं। बहुत जल्दी में मैं आपको ये भी बता दूं कि पहले से ही खलीज ताउन कौंसिल का एक इजलास आज मुनक़िद हो रहा था, तय था। और खलीज ताउन कौंसिल जो जीसीसी के ममालिक है वो उनके पास पहले से ही एक एजेंडा था और वो एजेंडा था जो ईरान की तरफ से एक पेशकश की सूरत में ममालिक को दिया गया था कि तमाम जीसीसी के ममालिक ईरान के साथ एक नॉन एग्रेशन मुआहिदा करें, किसी के खिलाफ जहरियत ना करने का मुआहिदा करें। और ये बाहमी जहरियत ना करने का जो मुआहिदा है वो इस शर्त पर ईरान चाह रहा है कि जो मशरिक़ वस्ता के वो ममालिक जो अपने अपने मुल्कों में अमरीका के अस्करी अड्डे रखते हैं वो इसको ख़त्म कर दें, क्योंकि ये अड्डे वैसे भी उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं करते और ये ईरान के लिए ख़तरनाक है। तो एक तरह से ईरान इस शर्त पर इन तमाम ममालिक के साथ अदम जाहिरियत का एक मुआहिदा करना चाहता है। जीसीसी के पास पहले से ये एजेंडे पर था और अब खलीज ताउन कौंसिल के इन ममालिक के पास सोचने के लिए एक दूसरा मसला भी पैदा हो गया है जो यूएई के फैसले की सूरत में सामने आया है। यूएई ने इसी अहम मौके को चुना है जब ये कहा कि वो ओपेक से बाहर आ रहा है, ओपेक से ही नहीं ओपेक प्लस से ही, और अब अपने फैसले तेल के हवाले से आज़ादाना तौर पर करेगा, लेकिन ये सियासी सतह पर, अस्करी सतह पर और जोग्राफियाई सतह पर अहम तरीन फैसलों का मूजिब बनेगा। फ़ौरन ही दूसरे मौजू की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान तनाज़ात बरकरार है, अगरचे चीन ने कोशिश की थी उरमची में दोनों ममालिक के साथ बातचीत के ज़रिए मामला तय करने की, लेकिन अब गुज़िश्ता 48 घंटों में काफ़ी सारे वाक़यात ऐसे हुए हैं जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात को मज़ीद पेचीदा बनाते हैं। पीर के रोज़ ड्यूरल लाइन के बिल्कुल करीब कुन्नड़ में कोई एक यूनिवर्सिटी थी जिस पे कहा जाता है, अफ़गानिस्तान की तरफ से क्लेम किया जाता है कि पाकिस्तान ने हमला किया, जिसमें कोई 7 के करीब
لوگ ہلاک ہوئے ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں 75 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ زیادہ تر جو تعداد ہے وہ طلبہ اور طالبات کی کہی جاتی ہے، اور اسے افغانستان کے جو ہینڈلز ہیں، سوشل ہینڈلز ہیں، وہاں سے اس واقعے کو دراصل ایک منی میناب کہا جا رہا ہے، یعنی ایران میں جو امریکہ نے حملہ کیا تھا اس طرح کے واقعے کی اس کی ایک تعبیر کی جا رہی ہے۔ فوراً ہی پاکستان نے اس کی تردید کی تھی، لیکن 24 گھنٹے بعد منگل کے روز افغانستان کی وزارت خارجہ نے پاکستان کے ناظم الامور کو طلب کیا اور انہیں ایک احتجاجی مراسلہ اس حوالے سے دیا ہے اور اس کی تمام تر ذمہ داری پاکستان پر عائد کی ہے۔ کنڑ کے اس واقعے کے فوراً بعد دو اور سرحدی مقامات پر جھڑپیں ہوئی ہیں۔ ایک جھڑپ جو ہے وہ اسپین بول تک میں ہوئی ہے، اور دوسری جھڑپ جو ہے وہ باجور میں، جو سرحدی علاقہ ہے افغانستان سے متصل، وہاں جھڑپیں ہوئی ہے۔ پاکستان اور افغان فورسز کی یہ دو جھڑپیں کنڑ واقعے کے فوراً بعد ہوئی ہے۔ یہ واقعات ظاہر کر رہے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ پیچیدہ شکل اختیار کر رہے ہیں، اور یہ بھی ظاہر کر رہے ہیں کہ ایران امریکہ تنازع کے دوران پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو اس طرح کے مسائل کی جو رفتار تھی وہ قدرے کم ہوئی تھی، مدھم پڑ گئی تھی، اور اس طرح کے واقعات جو رونما نہیں ہو رہے تھے اچانک ایک مرتبہ پھر شروع ہو گئے ہیں۔ اور ایران کے حوالے سے پاکستان کے منظرنامے سے کردار ہٹنے کے بعد اس قسم کے واقعات میں تیزی آتے ہوئے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی کھیل ہے جو در پردہ شروع ہو گیا ہے۔ یہاں یہ پیش نظر رہنا چاہیے کہ افغانستان مسلسل اس بات کو اسٹیبلش کر رہا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو جھڑپیں ہو رہی ہے اس میں ان کے شہریوں کی کتنی ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ اپریل ہی کے مہینے میں ان واقعات سے پہلے افغانستان نے باضابطہ طور پر ایک اعلامیہ جاری کیا تھا جس میں کہا تھا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جھڑپوں میں، یا افغانستان کے جو اعلامیے کے الفاظ اگر لیے جائے تو پاکستان کی طرف سے جو جارحیت کی گئی ہے اس میں جو افغان شہری اب تک ہلاک ہوئے ہیں وہ 61 کے قریب ہیں، اور جو زخمیوں کی تعداد ہے وہ انہوں نے بتائی تھی 622۔ اگر یوں دیکھا جائے تو افغانستان مسلسل ایک کیس بنا رہا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے تیسرے مقامی موضوع کی طرف۔ پاکستان میں اپوزیشن کا کردار سکڑ کیوں رہا ہے، محدود کیوں ہو رہا ہے؟ اگرچہ ہمارے ہاں ایک ہائبرڈ نظام ہے جس میں حکومت کا کردار تو محدود بلکہ مسدود ہو گیا ہے، اور حکومت نے ایک حاشیہ برداری کا کردار اپنے لیے پسند بھی کر لیا ہے، مگر اپوزیشن جس کا کام یہ ہے کہ وہ جائز اپوزیشن کرے، عوامی مسائل کو اٹھائیں، مہنگائی کے مسئلے پر بات کریں، جو روزمرہ ضروریات کے معاملات ہیں اس پر بنیادی عوامی مقاصد اور مفادات کو مقدم رکھتے ہوئے اس پر آواز اٹھائیں۔ آخر کیوں اپوزیشن ان معاملات پر بھی آواز نہیں اٹھا رہی ہے؟ اگر اپوزیشن کو دیکھا جائے تو دو بنیادی جماعتیں ہیں، اس میں سے جو سب سے بڑا حجم ہے، پارلیمانی حجم ہے، وہ تحریک انصاف کا ہے، اس کی ذمہ داری سب سے زیادہ بنتی ہے، اور دوسرا جو ایک اکٹھ بنا ہے محمود خان اچکزئی کی قیادت میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کا، وہ بھی کوئی خاص کردار ادا کرنے کے قابل نہیں رہ گیا۔ اس کا سبب کیا ہے؟ تحریک انصاف کا ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ عمران خان کے اسیری کی وجہ سے وہ اپنا محوری نقطہ عمران خان کی رہائی کو رکھتے ہیں، لیکن تحریک انصاف کی تمام قیادت جو باہر موجود ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ مختلف کیٹیگریز میں تقسیم ہے۔ ایک تو بڑا حصہ وہ ہے جو عمران خان کے مقاصد اور خود عمران خان کو بٹرے کر گیا ہے، ان کو دھوکہ دے گیا ہے۔ ایک طبقہ وہ ہے جو کمپرومائزڈ ہے، اپنے مختلف معاملات کی وجہ سے خوف زدہ ہے۔ عمران خان کے لیے ان کے دل میں کوئی جگہ تو موجود ہے، جذبات تو وہ رکھتے ہیں، مگر وہ اگرچہ باغی نہیں ہوئے مگر فعال کوئی کردار بھی ادا نہیں کر پا رہے۔ تیسرا طبقہ وہ ہے جو اس پورے معاملے میں بینیفیشری ہے، انہیں نہ اس سے کوئی سروکار ہے نہ اس سے کوئی سروکار ہے، وہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ جو انہیں اس وقت موقع میسر آیا ہے اس میں وہ پارلیمانی حجم کا حصہ ہوتے ہوئے جو بھی فوائد سمیٹ سکتے ہیں سمیٹ لیں۔ تو ان تین درجہ بندیوں یا زمرہ بندیوں میں تقسیم تحریک انصاف کے اکثر رہنماؤں پر انگلیاں اٹھ رہی ہے، کارکنان کی طرف سے انگشت مائی ہو رہی ہے تحریک انصاف کے ان لوگوں کی طرف سے جو عمران خان کی رہائی کو
اول اور مقدم مسئلہ سمجھتے ہیں۔ لیکن تحریک انصاف کو اس معاملے سے کسی نے نہیں روکا کہ وہ مہنگائی کے معاملے پر آواز اٹھائیں، وہ پارلیمانی کمیٹیوں میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہیں اس سے کسی نے نہیں روکا کہ وہ اپوزیشن کا ایک مضبوط کردار ادا کرتے ہوئے پارلیمنٹ کو گرمائے رکھیں، قومی اسمبلی کو گرمائے رکھیں، سینٹ کو گرمائے رکھیں۔ انہیں اس سے بھی کسی نے نہیں روکا کہ وہ کم از کم احتجاج کے دائرے کو عمران خان کے موضوع سے ہٹ کر مہنگائی کے معاملے پر فوکس کرتے ہوئے چھوٹے چھوٹے واقعات، چھوٹے چھوٹے مظاہرے اور چھوٹے چھوٹے احتجاج کے کوئی سلسلے شروع کرے۔ مگر کیوں آخر تحریک انصاف یہ کچھ نہیں کر پا رہی؟ پیٹرولیم کی قیمتیں بے پناہ بڑھی ہے، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے، بنیادی جو ضرورت کی اشیاء ہیں وہ ساری کی ساری مہنگی ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ عام آدمی کا جو لیونگ اسٹینڈرڈ ہے وہ مسلسل پست سے پست تر ہوتا جا رہا ہے۔ ادارہ شماریات کے اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو مڈل کلاس ہے وہ بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہے، مگر افسوسناک طور پر کوئی مزاحمت کسی بھی سطح پر تحریک انصاف کی موجود نہیں ہے۔ دوسری طرف تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی اس حوالے سے کوئی ایک مؤثر احتجاج کرنے کے قابل نہیں ہوئی۔ وہ عوامی سطح پر کوئی احتجاج نہیں کر رہی، کوئی احتجاج کی کال نہیں دے رہی، کوئی ہڑتال کی کال نہیں دے رہی، کہیں پر حکومت کو کوئی مشکل وقت بھی نہیں دے رہی، نہ قومی اسمبلی میں نہ سینٹ میں۔ ان تمام سیاسی جماعتوں کا جو کردار بنتا ہے وہ نہ عدلیہ کے محاذ پر گرم ہے، جبکہ ان کا نام ہی تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے۔ اتنی ساری ترامیم جو 26ویں 27ویں ترامیم ہے، اس کے بعد 28ویں ترمیم کا غلغلہ ہے، اور یہ سب کچھ آئین کو ایک طرح سے رون دینے کا عمل ہے، مگر تحریک تحفظ آئین پاکستان کہیں پر بھی موجود نہیں ہے۔ ایسے میں سوال اٹھ رہا ہے کہ کیا محمود اچکزئی بھی تحریک انصاف کے لیے بروٹس کا کردار بنتے جا رہے ہیں، اور ان پر جو اعتماد عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے کیا وہ اس کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا محمود خان اچکزئی اس حوالے سے کوئی سرگرم کردار ادا کرنے کے قابل کیوں نہیں ہیں؟ انہیں یہ شکایتیں تو رہتی ہے کہ تحریک انصاف اپنے فیصلے ان سے پوچھ کر کیوں نہیں کرتی، لیکن وہ خود بھی اپنے طور پر کوئی فیصلے کرنے کے قابل کیوں نہیں ہے اور کیوں نہیں کر پا رہے؟ کہا یہ جا رہا ہے اس حوالے سے جو ایک اہم ترین بات ہے جو درون خانہ مختلف سینہ بہ سینہ لوگوں کو بتائی جا رہی ہے، وہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انہیں اور تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ 4 مہینے میں ملک کے اندر حکومت تبدیل ہو جائے گی، اس لیے وہ توقف کریں اور ایک نئی قومی حکومت تشکیل دی جائے گی جس کے نتیجے میں عمران خان کی رہائی بھی عمل میں آ جائے گی۔ نہ کوئی بات نہیں بتائی جا رہی، ساتھ ہی انہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی کے کیسز اب لگنا شروع ہو جائیں گے اور اس میں فیصلے ہونا شروع ہو جائیں گے جو اب تک فیصل نہیں ہو رہے بہت سارے مقدمات۔ تو 9 مئی کے کیسز کو فیصل کرنے کی پیشکش، عمران خان کی رہائی کی امید اور قومی حکومت قائم کرنے کا لارہ، یہ 3 وہ چیزیں ہیں جو ہتھیلی پر سرسوں جمانے کے مترادف ان پی ٹی آئی رہنماؤں کے پاس ہیں، اور وہ اس امید میں کوئی کردار ادا کرنے کے قابل نہیں رہ گئے ہیں۔ اگر غور کیا جائے تو پچھلے 3 سال سے اس طرح کے کئی منصوبے ان کے کانوں میں پھونکے گئے ہیں، سرگوشیوں میں اونڈیلے گئے ہیں اور انہوں نے ان پر یقین کیا ہے، مگر کوئی بات بھی کسی مرحلے پر پوری نہیں ہوئی۔ تحریک انصاف کے یہ رہنما اس ہائبرڈ نظام کی مجبوری، لاچاری، بے بسی کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ یہ نظام دراصل اسی بندوبست میں سروائیو کر سکتا ہے، محفوظ رہ سکتا ہے۔ اس بندوبست سے باہر نکلنے کی کوشش کرے گا تو اس نظام کا کوئی ایک بھی پرزہ باقی نہیں رہ پائے گا، مگر افسوسناک طور پر تحریک انصاف کے رہنما اس تجزیاتی صلاحیت کو نہیں رکھتے، نہ وہ اس کے فیوچر کو دیکھنے کے قابل ہے۔ آج کے لیے یہی کچھ۔ محمد طاہر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔